नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। हज या उम्रे का मुबारक सफ़र हो तो आम तौर पर मर्दों के लिए और औरतों के लिए एक ही तरह के अहकामात हैं, लेकिन कुछ मकामात ऐसे हैं कि उनके आमाल मर्दों के लिए अलग हैं और औरतों के लिए अलग। उन मौक़े पर अगर कोई मर्द औरतों की तरह से अमल करे या कोई औरत मर्दों की तरह से अमल करे तो शरई तौर पर नाजायज़ भी है, और नाजायज़ होने के साथ साथ कई दम लाजिम होने का अंदेशा भी है। इसलिए मैं तरतीब के साथ अर्ज़ करने की कोशिश करूँगा कि एक एहराम की चादरें पहनने से लेकर हज या उम्रे की तकमील तक जितने मराहिल बीच में आते हैं, हर एक मरहले के अंदर मर्दों और औरतों के लिए क्या क्या फ़र्क हैं उनको इंशाअल्लाह तरतीब के साथ आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा, ताकि इसे समझना भी आसान हो और उसे महफूज करना भी आसान हो। तो उम्रे के अंदर जो 4 काम किए जाते हैं, एहराम पहनना और तवाफ़ करना, सई करना और हलक़ कसर करना, इन चारों में मर्दों और औरतों के लिए कहाँ कहाँ पे फ़र्क है तो तरतीब के साथ मैं रख रहा हूँ। जब एहराम की नियत करनी होती है तो मर्दों के लिए लाजिम है कि वो 2 चादरें ज़ेब तन करें, एक चादर को तहबंद बना लें और एक चादर को अपने ऊपर ओढ़ लें। लेकिन औरतों के लिए एहराम का कोई मखसूस लिबास नहीं है, बल्कि जो लिबास उन्होंने आम पहना हुआ है, ऊपर अबाया पहना हुआ है और सर ढका हुआ है, इसी हालत के अंदर ख़वातीन उम्रे की नियत कर लेंगी या हज की नियत कर लेंगी और तलबिया पढ़ लेंगी तो उनका एहराम शुरू हो जाएगा, एहराम के अहकामात उन पर लागू हो जाएंगे, अलग से कोई लिबास पहनने की ज़रूरत नहीं है। और जब एहराम पहन लिया जाता है तो कुछ पाबंदियाँ मर्दों पर भी आती हैं और ख़वातीन पर भी आती हैं, लेकिन उन पाबंदियों में से 3 पाबंदियाँ ऐसी हैं कि जो मर्दों पर तो हैं लेकिन औरतों पर नहीं है। नंबर 1, सिला हुआ लिबास मर्द एहराम की हालत में नहीं पहन सकता। अगर कभी ज़रूरत भी पड़े, मिसाल के तौर पर हज सर्दी के मौसम में आ जाए और उस वक्त सर्दी से बचाव के लिए जर्सी पहननी पड़े, कोटी पहननी पड़े, तो मर्द हजरात जर्सी और कोटी जैकेट वगैरह नहीं पहन सकते हैं, जबकि ख़वातीन को एहराम की हालत में इन तमाम चीज़ों के पहनने की इजाज़त है। इसी तरह से मर्द हजरात एहराम की हालत में सर ढांप नहीं सकते, ना टोपी पहन सकते हैं, ना इमामा पहन सकते हैं और ना ही रुमाल रख सकते हैं, बल्कि सर का ढांपना मर्दों के लिए जायज़ नहीं है, जबकि औरतों के लिए सर का ढांपना वाजिब है। इस वजह से ख़वातीन जब एहराम में हो तो ख़ास तौर पर इसका ख्याल करें, क्योंकि ऐसा रुमाल ऐसे वहाँ पर बांध लें या ऐसा कुछ स्कार्फ ले लें कि जिसके ज़रिए से बाल सारे के सारे छुपे रहें और बार बार दुपट्टा पीछे जाकर बाल ज़ाहिर ना हो। तो खुलासा ये कि मर्दों के लिए सर का ढांपना जायज़ ही नहीं है और औरतों के लिए सर का ढांपना वाजिब है। तो ये दूसरा फ़र्क। और तीसरी पाबंदी, मर्द हजरात ऐसी चप्पल पहनेंगे कि जिनमें पाँव की उभरी हुई हड्डी और दोनों टखने और टखनों के पीछे मुहाज़ात में ये सारी जगह जाहिर होनी चाहिए, इनको ढका हुआ नहीं होना चाहिए। ऐसी कोई चप्पल मर्द हजरात पहनेंगे, जबकि ख़वातीन के लिए कोई भी चप्पल मखसूस नहीं है। वो चाहे तो बंद चप्पल पहन लें, खुली पहन लें, उस पर मोज़े पहन लें, कोई भी पाबंदी ख़वातीन को इस हवाले से नहीं है। जब एहराम पहन लिया जाता है तो एहराम पहनने के बाद जो सबसे ज़्यादा किया जाने वाला जिक्र है वो तलबिया है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। लेकिन ये तलबिया मर्द हजरात बुलंद आवाज़ से पढ़ेंगे और ख़वातीन आहिस्ता आवाज़ से पढ़ेंगी। तलबिया पढ़ते पढ़ते जब हम मताफ के अंदर पहुंचे हैं और अब तवाफ़ शुरू करना है तो तवाफ़ शुरू करने से पहले मर्द हजरात इस्तिबा करते हैं। इस्तिबा का क्या माना होता है? मर्दों ने इस तरह से चादर ली हुई होती है तो मर्द उस चादर को दाएं कंधे के नीचे से गुजार कर ऐसे बाएं कंधे पे डाल लेंगे। ये कंधा मर्द हजरात का तवाफ़ की हालत के अंदर इस तरह होगा, इस पे एहराम नहीं होगा। मर्द हजरात इस्तिबा करेंगे, लेकिन औरतों के लिए कोई इस्तिबा नहीं है। और उसके बाद जब तवाफ़ शुरू करना है तो 3 चक्रों के अंदर मर्द हजरात रमल करते हैं। रमल का मतलब होता है कंधों को हिलाकर पहलवानों की तरह से चलना। तो मर्द हजरात पहलवानों की तरह से चलेंगे, ख़वातीन वहाँ पर पहलवान बनने की कोशिश नहीं करेंगी, पहलवानों की तरह से नहीं चलेंगी, बल्कि आम जो नॉर्मल हालत है उस हालत के अंदर, उस हालत के मुताबिक ही चलेंगी। इसके साथ साथ जो तवाफ़ करना है तो तवाफ़ में मर्द हजरात अगर रश बना चुके हैं तो ख़वातीन के लिए लाजिम है कि वो पीछे दूर चली जाएं और मर्द हजरात के साथ खल्त ना हो, इख्तिलात ना हो, एक दूसरे के साथ लगे नहीं। एहराम पहनने के बाद भी उसी तरह से गैर महरम मर्दों के साथ लगना हराम और नाजायज़ है जैसा एहराम पहनने से पहले नाजायज़ था। हज़रत अम्मा जान हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैं जब तवाफ़ करती थी तो कोशिश होती थी कि मैं बैतुल्लाह शरीफ के बिल्कुल करीब करीब साथ साथ तवाफ़ करूं, लेकिन जब मर्द हजरात ज़्यादा हो जाते थे, रश हो जाता था, तो उस वक्त फरमाती मैं पीछे चली जाती थी और मैं बड़े चक्कर से तवाफ़ करती थी ताकि कहीं मर्दों के साथ इख्तिलात ना हो। तो इस वजह से ख़वातीन को इस बात का भी ख्याल करना चाहिए अगर वहाँ पर बहुत रश बन गया है और धक्के मार रहे हैं एक दूसरे को लोग, उन धक्कों में घुसना नहीं है, बल्कि साइड पर होकर दूर से होकर तवाफ़ कर लें, लेकिन कोशिश करें कि किसी भी मर्द के साथ, नामहरम मर्द के साथ जो है वो जिस्म लगे नहीं। जब तवाफ़ कर लिया जाता है तो तवाफ़ करने के बाद फिर सई करनी है। तो सई करने में सफ़ा से जब नीचे उतरते हैं
تو آگے دو ستون آتے ہیں جن کو سبز ستون کہا جاتا ہے، میلین اخضرین، اوپر چھت کے اوپر سبز لائٹیں بھی لگی ہوئی ہوتی ہیں، وہاں پر مردوں کے لیے حکم یہ ہے کہ وہ قدرے تیز یا تھوڑا دوڑ کے وہاں سے چلیں گے، لیکن یہ حکم صرف مردوں کے لیے، خواتین وہاں پر نہیں بھاگیں گی۔ دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ جب مرد دوڑ لگاتے ہیں تو خواتین بھی دوڑ لگا دیتی ہیں، یہ بہت غلط بات ہے، یہ حکم صرف مردوں کے لیے ہے، مرد حضرات دوڑ لگائیں گے، عورت کو اپنا وقار برقرار رکھ کر اس کے مطابق وہاں پر چلنا ضروری ہے۔ جب اس سے فارغ ہو جائیں گے تو پھر حلق یا قصر کی بات آتی ہے، بال کٹوانے کی۔ مردوں کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ اپنے سر کا حلق کروائیں، یعنی ٹنڈ کروا دیں بالکل۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دفعہ دعا دی ہے ان لوگوں کو جو حلق کرواتے ہیں عمرے کے بعد یا حج کے بعد، جبکہ خواتین جو ہیں ان کے لیے افضل بھی یہی ہے اور یہی ان کے لیے حکم ہے، اور کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ اپنے سارے بالوں میں ایک پورے کے بقدر بال کاٹ لیں گی۔ سارے بالوں میں کاٹ لیں تو یہ بہت اچھا ہے، ورنہ کم از کم درجہ یہ ہے کہ اپنے سر کے چوتھائی بالوں میں سے ایک پورے کے برابر بال کاٹیں گے۔ تو یہ عمرے کے اندر جو فرق آتے ہیں مردوں اور عورتوں کے احکامات کے اندر وہ عرض کر دی۔ فطری عمل ہے خواتین کا، جو ان کو ماہواری ہوتی ہے، تو ماہواری کے دوران خواتین بہت پریشان ہو جاتی ہیں کہ اب نہ ہمارا حج ہوگا نہ عمرہ ہوگا، لیکن پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ماہواری کے اندر صرف ایک عمل ہے جو نہیں کر سکتے، باقی سب اعمال کر سکتی ہیں۔ مثال کے طور پر حج کا احرام پہننا ہے تو احرام پہننے میں کوئی منع نہیں ہے، ماہواری میں بھی پہن سکتی ہیں۔ احرام پہن کے مینا جانا ہے تو جا سکتے ہیں، کوئی منع نہیں۔ مینا سے عرفات جانا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، عرفات سے مزدلفہ آنا ہے کوئی مسئلہ نہیں، اب مزدلفہ سے واپس مینا آ جانا ہے۔ سارے کے سارے اعمال ماہواری کے اندر کرنا جائز ہیں، کوئی منع نہیں ہے، حج مکمل ہو جائے گا۔ صرف ایک عمل رہ جائے گا، طواف کرنا۔ اس طواف کرنے کے لیے خواتین کو انتظار کرنا پڑے گا، جب پاک ہو جائیں گی تو طواف کر لیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی رخصت دی ہے خواتین کو کہ جو طواف زیارہ ہے جو 10 ذی الحجہ سے لے کر 12 ذی الحجہ کی عصر تک اسی دوران میں ادا کرنا ہوتا ہے۔ کوئی بھی مرد حضرات اس کو اگر لیٹ کر دیتے ہیں 12 ذی الحجہ کی عصر سے تو ان کے اوپر دم لازم ہو جاتا ہے، لیکن اگر کوئی خاتون، کسی خاتون نے اگر طواف کرنا ہے اور اس کو ماہواری ہے، وہ انتظار کرے گی، چاہے حج کے یہ 3 دن بھی گزر جائیں طواف والے، اس کے بعد بے شک 2 دن اور گزر جائیں، 4 دن اور گزر جائیں، جتنے دن بھی گزر جائیں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جب عورت پاک ہو جائے گی، چاہے ہفتہ پورا گزر چکا ہو، پاکی کے بعد خاتون جا کر اپنا طواف زیارہ کر لے گی، نہ اس پہ کسی قسم کا کوئی دم ہے، نہ ثواب میں کوئی کمی ہے، پورا کا پورا ثواب بھی اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، اور کسی قسم کا کوئی دم بھی لازم نہیں ہوگا۔ تو یہ جو سہولت ہے، یہ سہولت بھی صرف خواتین کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ مرد حضرات کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ 10 ذی الحجہ سے لے کر 12 ذی الحجہ کی عصر کے تک اس سے پہلے اپنے طواف کو کرنا ہے۔ اگر اس سے تاخیر کر دیتے ہیں تو مرد حضرات کو بطور سزا، بطور جزا ایک دم لازم ہو جاتا ہے۔ ایک بہت ہی اہم مسئلہ حج کی فرضیت کے حوالے سے وہ یہ کہ جب کسی مرد کے پاس اتنی مالیت ہو جائے کہ جس پر حج فرض ہو جاتا ہے تو مرد کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ حج کا سفر کرے اور اپنا حج ادا کر کے واپس آئے۔ لیکن اگر کسی خاتون کے پاس اتنی مالیت جمع ہو جاتی ہے جس پر حج لازم ہوتا ہے تو اس خاتون کے لیے لازم نہیں ہے کہ وہ فوری طور پر سفر شروع کر دے، بلکہ وہ خاتون اپنے ساتھ کسی محرم کو تیار کرے گی۔ اگر محرم کے پیسے پورے نہیں ہو رہے، محرم کوئی ساتھ جانے والا نہیں ہے، تو خاتون اپنے حج کے سفر کو روک دے۔ موت تک بھی اگر کوئی محرم نہیں ملتا ہے تو اللہ کی طرف سے اس کی بھی رخصت ہے کہ بے شک حج کے سفر پہ نہ جائے۔ آخر میں دنیا سے جانے سے پہلے اتنی وصیت لکھ دے کہ میرے ذمہ حج لازم تھا، میری طرف سے حج بدل کروا دیا جائے۔ عورت پہ کسی قسم کا کوئی عتاب نہیں ہوگا۔ اللہ رب العزت نے رخصت دیا عورت کو، بلکہ حکم دیا اس بات کا کہ وہ جب سفر کرے گی تو اپنے محرم رشتہ دار کے ساتھ سفر کرنا ہے۔ اس وجہ سے جو خواتین اپنے ساتھ غیر محرموں کے ساتھ یہ سفر پہ چلی جاتی ہیں اور یہ سمجھتی ہیں کہ حج عمرے کا سفر ہے تو کوئی بات ہی نہیں ہے، وہ بہت غلط کرتی ہیں، اللہ تعالیٰ کا حکم توڑتی ہیں، حج اور عمرہ بھی کرتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کا حکم بھی توڑتی ہیں۔ اس وجہ سے اس کو بہت خیال کرنے کی ضرورت ہے کہ کوئی بھی خاتون بغیر محرم کے حج کے سفر پر یا عمرے کے سفر پر بھی نہیں جا سکتی، اس کا بھی خیال رکھنا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ جو بڑے بڑے فرق تھے حج اور عمرے کے مردوں اور عورتوں کے احکامات کے اعتبار سے وہ سامنے آ چکے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔